بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلاس 5 السلام علیکم پیارے بچوں، آج ہم سبق غزوہ بدر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگی حکمت عملی کی نیکسٹ ہاف کتاب خوانی کریں گے۔ آپ اپنی بکس اوپن کر لیں۔ کل کے سبق میں ہم نے آپ کو غزوہ بدر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگی حکمت عملی کا فرسٹ ہاف کتاب خوانی کروائی تھی۔ آج ہم اس سے آگے سے شروع کریں گے۔ چلیں بچوں، شروع کرتے ہیں۔ کون نہیں جانتا کہ انسان شروع ہی سے باغی اور سرکش رہا ہے۔ اس نے اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے فور کلاس ہٹ درمی کو انڈرلائن کریں اور ہٹ درمی کا معنی لکھیں بے ایمانی۔ ہٹ درمی کا معنی لکھیے بے ایمانی۔ اس نے اپنے خالق کو ماننے سے بھی انکار کر دیا، اس کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کو جھٹلایا، اس کے نیک بندوں کی توہین کی، حقوق العباد پر ڈاکہ ڈالا، بچوں حقوق العباد کا معنی لکھیے بندوں کے حقوق۔ حقوق العباد معنی لکھیے بندوں کے حقوق۔ حقوق العباد پر ڈاکہ ڈالا، اللہ کے بندوں کو تکلیفیں پہنچائیں، ان کی زمینیں چھین لیں اور ان کے خون سے ہاتھ رنگے۔ اللہ تعالیٰ کو انسانیت کی یہ تذلیل، بچوں تذلیل کا معنی لکھیے بے عزتی۔ تذلیل کا معنی لکھیے بے عزتی یا ذلت۔ تذلیل کو انڈرلائن کریں بچوں اور اس کا معنی لکھیے بے عزتی، ذلت۔ اللہ تعالیٰ کو انسانیت کی یہ تذلیل گوارا نہ ہو سکی، اس نے برے انسانوں کے مقابلے میں اچھے انسانوں کو لا کھڑا کیا، انہیں تلوار پکڑنے کا حکم دیا اور کہا ان سے برابر جنگ کیے جاؤ، ان سے برابر جنگ کیے جاؤ یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے۔ فور کلاس فتنہ کو انڈرلائن کریں اور اس کا معنی لکھیے فساد۔ فتنہ کے اوپر معنی لکھیے فساد۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگوں کا مقصد دنیا سے فتنہ اور فساد کو ختم کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ غزوات کو جہاد کا نام دیا گیا ہے، جس کے لغوی معنی ہیں کسی نیک مقصد کے لیے کوشش کرنا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاد کی تعلیم دی، جہاد کی تعلیم دے کر انسان کو اس قابل بنایا ہے کہ وہ ظلم اور باطل کے
किसी हथकंडे को कबूल ना करे। 5 क्लास आप लोगों ने हथकंडे का मायने लिखना है। हाथ की चालाकी। बच्चों हथकंडे का मायने लिखिए, हाथ की चालाकी। 5 क्लास मैं एक बार और किताब ख़वानी कर देती हूँ, आप गौर से सुनिए। कौन नहीं जानता कि इंसान शुरू ही से बागी और सरकश रहा है। 5 क्लास बागी को हाईलाइट कीजिए ऑब्जेक्टिव के लिए। बागी को हाईलाइट कीजिए। और सरकश रहा है, उसने अपनी हट धर्मी की वजह से अपने खालिक को मानने से भी इनकार कर दिया, उसके भेजे हुए पैगंबरों को झुटलाया, उसके नेक बंदों की तौहीन की, हक़ूक़ुल इबाद पर डाका डाला, अल्लाह के बंदों को तकलीफ़ें पहुँचाईं, उनकी ज़मीनें छीन लीं और उनके खून से हाथ रंगे। अल्लाह ताला को इंसानियत की ये तज़लील गवारा ना हो सकी। 5 क्लास हाइलाइटर की मदद से इंसानियत और तज़लील को हाईलाइट कीजिए। मारूज़ी के लिए इंसानियत और तज़लील को हाईलाइट कीजिए। उसने बुरे इंसानों के मुकाबले में अच्छे इंसानों को ला खड़ा किया, उन्हें तलवार पकड़ने का हुक्म दिया और कहा उनसे बराबर जंग किए जाओ यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे। 5 क्लास यहाँ पर जंग और फितना को भी हाईलाइट कीजिए। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगों का मकसद से दुनिया से फितना फिसाद को ख़त्म करना है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगों का मकसद दुनिया से फितना और फसाद को ख़त्म करना है। 5 क्लास फितना और फसाद इसको हाईलाइट कीजिए। यही वजह है कि ग़ज़वात को जहाद का नाम दिया गया है। प्यारे बच्चों जहाद को हाईलाइट कीजिए, जिसके लुग़वी मायने हैं किसी नेक मकसद के लिए कोशिश करना। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाद की तालीम देकर इंसान को इस काबिल बनाया है कि वो जुल्म और बातिल के किसी हथकंडे को कबूल ना करे। प्यारे बच्चों आज हमने ग़ज़वा बदर में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगी हिकमत अमली सबक का सेकंड हाफ किताब ख़वानी की है। आपने बार बार किताब ख़वानी करनी है और अपनी अम्मी या बाजी को सुनाना है। ठीक है बच्चों, अल्लाह हाफ़िज़।